अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और अमल की बेहतरीन हालत में होंगी। आज मैं आप लोगों को इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में एक ऐसी दास्तान सुनाना चाहती हूँ जिससे ईमान को तो ताकत और तक़वियत मिलेगी ही, और एक ये भी पता चल जाएगा कि अल्लाह से मोहब्बत करने वाले कैसे होते हैं, अल्लाह से मोहब्बत करने वाले ईमान में कितने मज़बूत होते हैं। और जब हम अल्लाह से ऐसी मोहब्बत करते हैं तो फिर अल्लाह ताला उसके बदले में कैसी नेमतें और इनामात अता फरमाते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो थे वो ऐसी जगह पे पैदा हुए थे जहाँ पे लोग बुतों की परस्तिश करते थे। उस ज़माने के बादशाह जो उनके सामने था वो नमरूद बादशाह था। उस दौर में हर कोई बुत की परस्तिश करता था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम हर किसी को समझाते थे, लेकिन कोई उनकी एक न मानता था। रिवायतों में आता है कि एक रिवायत में है कि उनके वालिद, एक रिवायत में है वो उनके चचा थे, आज़र जिनका नाम था। वो खुद भी बुत बनाया करते थे। अब एक में वालिद आता है, एक में चचा आता है, अब वल्लाहु आलम ये दोनों में से कौन थे, लेकिन वो भी खुद बुत बनाया करते थे और सब तरफ बुत की पूजा शुरू थी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम हर किसी को एक अल्लाह की दावत देते थे, अल्लाह से इबादत करने का हुक्म देते थे, पर कोई उनकी नहीं मानता था। एक मर्तबा ये सारे जो काफिर लोग थे, मुशरिक लोग थे, वो शहर से बाहर एक तरफ ईद मनाने के लिए गए, क्योंकि साल में से एक दिन ऐसा आता था कि वो शहर से बाहर जाकर ईद की खुशी मनाते थे। उन लोगों की ईद होती थी। तो एक मर्तबा वो लोग जब बाहर निकलने लगे, उन्होंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अपने साथ बुलाया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जाने से इनकार कर दिया। सारे लोग चले गए। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम इन लोगों की बुत खाने में तशरीफ ले आते हैं। देखते क्या है कि ये लोगों ने हर बुत के सामने तरह तरह के खाने सजाए हैं। उनको अपना फ़ायदा और नुकसान देने वाला समझकर इन लोगों के बड़े-बड़े तख्त सजाए हुए हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन बुतों को तोड़ना शुरू किया। सारे बुतों की तोड़-फोड़ करके जो जिस लाठी से जिस चीज़ से उन्होंने बुतों को तोड़ा था, वो सारे छोटे-छोटे बुतों को तोड़ के जो एक बड़ा बुत था, उसके हाथ में वो लाठी रख देते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं। अब जब ये लोग ईद मना के वापस अपने बुतखाने में आते हैं, तो देखते हैं सारे बुत टूटे-फूटे हुए हैं और सिर्फ़ एक बड़ा बुत बाकी है, उसके हाथ में लाठी है। वो लोग आपस में बातें करने लगते हैं। कोई उन्हें बताता है कि इब्राहीम हमेशा बुतों की इहानत करते हैं, वो हमेशा इन बुतों की इबादत से रोकते हैं, ये काम इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ही होगा। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया जाता है और पूछा जाता है, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम से इनसे कहते हैं कि बड़े बुत से पूछ लो ना। इसका मफ़हूम ये है, हदीस का तफ़सीर का मफ़हूम ये है कि आप अपने बड़े बुत से पूछ लो कि ये किसने हरकत की है। तो वो लोग कहते हैं कि तुम अच्छी तरह से जानते हो कि ये बात नहीं कर सकता, ये देख नहीं सकता। तो फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि जब तुम लोग समझते हो कि ये बात नहीं कर सकता, ये देख नहीं सकता, सुन नहीं सकता, तो आप लोग कैसे इनकी इबादत करते हो? अब जब ये बात वो लोगों ने सुनी, तो वो समझ गए कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम हमारे बुतों को ज़लील कर रहे हैं, उनको कमज़ोर बता रहे हैं और ये हरकत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की है। सब लोग टूट पड़े, एक साथ कह पड़े कि इस शख्स को जला देना चाहिए, इसके लिए आग जला दो। अब हुक्म हुआ कि आग जलाई जाए। अब देखो अल्लाह के पैगंबर, अल्लाह के खलील, जिन्हें अल्लाह ने अपना दोस्त कहा है, वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जिन्होंने अल्लाह ताला की दोस्ती ऐसे निभाई कि अल्लाह के रास्ते में अपना बेटा भी कुर्बान करने के लिए ले गए। पता है ना आप लोगों को इस्माईल अलैहिस्सलाम का वाक़या? इंशाअल्लाह वो भी कभी ज़रूर बताऊँगी। ये वो अल्लाह के दोस्त हैं, उनके जलाने के लिए ये दुनिया वाले, ये काफ़िर लोग बंदोबस्त और तैयारियाँ करने लगे। जगह-जगह से लोग ईंधन, लकड़ियाँ ला-ला के इकट्ठा करने लगे। अल्लाहू अकबर! अब जब लोगों का हाल तो ये हो गया
کہ اگر کوئی بچہ بیمار پڑ جاتا تو مائیں منتیں مانگتی کہ ان بتوں سے کہ ہمارے اس بچے کو شفا ہو جائے، ہم ان کو جو جس نے تمہاری یہ حالت کی ہے اس کو جلانے کے لیے لکڑیاں اور ڈالیں گے۔ اور کسی کی کوئی منت پوری نہ ہوتی، کام پورا نہ ہوتا تو وہ یہ منت مان لیتا کہ میں اور لکڑیاں جمع کر کے ڈالوں گا، میرا یہ کام ہو جائے۔ اب لوگ لکڑیاں جماتے جاتے اور جلاتے جاتے۔ اب سوچو ابراہیم علیہ السلام کا اس وقت کیا ایمان تھا نا، کہ مجھے جلانے کے لیے لکڑیاں جمائی جا رہی ہے، اللہ اکبر۔ پر ایک درجہ بھی وہ اللہ کی محبت سے کم نہیں ہوتے، بلکہ بڑھتے چلا جاتا ہے ان کے اندر ایمان۔ انہیں قید کر کے رکھا ہوا ہوتا ہے ابراہیم علیہ السلام کو۔ اب جب آگ اتنی جل جاتی ہے کہ آسمانوں سے باتیں کرنے لگ جاتی ہے، اتنی جل کے اتنی بھڑک اٹھتی ہے وہ آگ کہ اس کی ارد گرد کی ساری چیزیں جلنے لگتی ہے، تب اعلان ہوتا ہے کہ اب انہیں جلایا جائے۔ لیکن ڈالے کون؟ ڈالنے والا بھی تو جل کے راکھ ہو جائے گا۔ آگ ایسے شعلے برساتی تھی۔ اب دیکھو اے اللہ سے محبت کرنے والیوں، اے ایمان والیوں، اے جنت کی شہزادیوں، دیکھو ہم جس رب کے بندے ہیں اس کی طاقت کو دیکھو، اس کی قوت کو جانو، کہ جب دیکھو آگ آسمانوں سے باتیں کرنے لگی، یعنی آگ کے شرارے اتنے بلند ہو گئے، اس وقت ابراہیم علیہ السلام کو ڈالنے کے لیے سوچا جانے لگا کہ قریب جا کے کون ڈالے۔ تو اس وقت یہ ہوتا ہے کہ ایک فارسی شخص جو ہوتا ہے، روایتوں میں آتا ہے کہ ایک فارسی شخص نے کہا کہ اسے منجنیک میں ڈال کر، یعنی جیسے گلیر سے پتھر اڑاتے ہیں نا، اسی طرح منجنیک میں ڈال کر اڑا دیا جائے۔ میں منجنیک بناؤں گا، اس میں سے اڑا دیا جائے، تاکہ دور سے اڑانے کے بعد وہ آگ سے میں تو جل جائے گا، آگ میں گر جائے گا اور ہم محفوظ رہیں گے۔ جب اس نے منجنیک بنائی نا، تو فرمایا جاتا ہے کہ اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایسا عذاب نازل کیا کہ جس نے یہ منجنیک بنائی نا، اس کو زمین نے نگلنا شروع کیا، وہ زمین میں دھستا چلا گیا اور قیامت تک وہ دھستا ہی چلا جائے گا، کیونکہ اس نے حرکت کیا کی تھی کہ اللہ کے خلیل کو جلانے کے لیے منجنیک بنائی تھی۔ اب ابراہیم علیہ السلام کو جب اڑانے کی کوشش کی جانے لگی نا، تو اب دیکھو اللہ تعالیٰ کے اس نبی کا ایک اخلاق کردار، کہ جب ہم پر بھی کوئی مصیبت یا کوئی ایمان کی کسوٹی آئے، یا جب کوئی ایسی آزمائش آئے، تو ہم جیسے انسان کیا کرتے ہیں؟ ہم سوچتے ہیں کہ اگر ہم برے نہیں ہیں تو ہمارے ساتھ برا کیوں ہوا؟ کیا اللہ کے نبی اور پیغمبر سے زیادہ کوئی نیک ہے؟ اس وقت اس دور میں اس زمین پہ کون تھا جس کا ایمان ابراہیم علیہ السلام کی طرح تھا؟ کون تھا جو توحید پر تھا؟ یہ واحد تھے۔ اب جب انہیں ڈالا جانے لگا، آسمانوں پر کوہرام برپا ہو گیا۔ سارے فرشتے اللہ سے کہنے لگے کہ بارش کا فرشتہ کہنے لگا کہ اللہ ہمیں اجازت ہے ہم ابراہیم کی مدد کرے؟ جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ دیکھ ابراہیم تنہا ہے کہ ہم اس کی مدد کو جائیں؟ اللہ نے فرمایا اگر میرا خلیل تم سے مدد لینا چاہے تو جاؤ۔ اب دیکھو جب ابراہیم علیہ السلام کو اڑایا جانے لگا نا، وہ ہوا میں تھے، آگ کے اور منجنیق کے بیچ میں انہیں رسیوں سے باندھا گیا، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنائی گئی، اور جب انہیں ڈالا جانے لگا تو وہ ہوا میں تھے۔ اس وقت جبرائیل علیہ السلام آسمان اور زمین کے بیچ میں ظاہر ہوئے۔ اتنی بڑی تخلیق اللہ کی مخلوق ہے جبرائیل علیہ السلام، اور پوچھنے لگے اے ابراہیم حکم دو، حکم دو میں تمہاری کوئی مدد کروں، جیسے پر مار کر آگ کو بجھا دوں؟ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ یہ میرے رب کا حکم ہے، اور میرا رب اگر میرے حالات کو جانتا ہے تو مجھے پھر کسی کے مدد کی کوئی ضرورت نہیں۔ بارش کا فرشتہ پوچھنے لگا کہ میں پانی برسا کے آگ کو بجھا دوں؟ ہواؤں کا فرشتہ تیار تھا کہ ہوا چلا کے آگ کے شرارے کو بجھا دوں؟ لیکن ابراہیم علیہ السلام، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یہ وہ طاقتور وظیفہ ہے کہ اگر دیکھو کہ سارے حالات ہمارے مخالف نظر آئے، اس طرح سے آگ جلتی ہوئی نظر آئے کہ لوگ ہمیں تکلیف پہنچانے بیٹھے ہیں، اس وقت دیکھو یہ وظیفہ کتنا طاقتور ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے پڑھا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، بے شک، یعنی اس کا مطلب ہے کہ میرا رب میرے لیے کافی ہے، وہی میرا بہترین کارساز ہے۔ جب انہوں نے یہ کہا نا، اب جب انہیں آگ میں ڈالا، یعنی آگ کے قریب جانے لگے، قرآن میں ایک آیت اللہ نے قیامت تک سجا دی،
اور وہ آیت تھی کہ یا نارو کونی بردم و سلام علی ابراہیم، اے آگ سلامتی والی ہو جا میرے ابراہیم کے لیے۔ زمین پر کی کوئی آگ اس وقت کسی کو فائدہ نہ دے سکی، کیونکہ وہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے سلامتی والی ہو گئی تھی۔ اب وہ ایسی سلامتی والی ہوئی نا کہ جب ابراہیم علیہ السلام اس آگ میں آئے تو ابراہیم علیہ السلام کے جو رسی باندھی تھی وہ رسیاں تو جل گئی، ایک روایت میں ہے کہ جوتیاں جو تھی وہ بھی جل گئی، لیکن وہ آگ ابراہیم علیہ السلام کا ایک رونگٹا بھی نہ جلا سکی۔ سبحان اللہ! دیکھو ہمارا رب کتنا طاقتور ہے، ہم کس رب کی عبادت کرتے ہیں۔ اپنے رب کو جب ہم پہچان لیں گے نا تو ہماری عبادتوں کے انداز بدل جائیں گے، ہم دعاؤں میں اللہ سے گڑ گڑانے والے بن جائیں گے، کیونکہ وہ بہت محبت کرنے والا، بہت طاقت رکھنے والا رب ہے۔ ایک آگ کی صفت کو سمجھو کہ وہ جلانے کی طاقت رکھتی ہے، جو اس سے چھو جائے، جو اس سے چمٹ جائے، وہ اس کو راکھ کر کے رکھ دیتی ہے۔ پھر یہ کیا طاقت ہے، یہ کس سے دوستی لگائی جا رہی ہے جو اس آگ کی صفت کو ہی بدل کے رکھ دے، ایک جلانے والی چیز کو حفاظت کرنے والی بنا دی جائے۔ بتایا جاتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی اس وقت عمر 16 سال کی تھی، دوسری روایتوں میں آتا ہے کہ 40 یا 50 سال کی۔ اب اگر 16 سال کی ہے تو سوچو ایمانی پاور کیا ہے، اس عمر میں اللہ سے ایسی محبت، اس عمر میں اللہ سے ایسا رشتہ، سبحان اللہ! کیوں نہ آگ ان کے لیے گلزار بن جائے، وہ آگ ان کی حفاظت والی بن گئی، وہ آگ ان کی دوست بن گئی۔ جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا، اور ایسے بھیجا کہ آگ کی وجہ سے، یعنی وہ یہ دیکھ جبرائیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کا پسینہ پوچھ رہے تھے آگ میں، دیکھنے والوں نے دیکھا کہ جبرائیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کا پسینہ پوچھ رہے تھے، بس اتنا ہی ہوا کہ وہ پسینہ آ رہا تھا۔ باقی ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں نے ساری زندگی کے جتنے دن گزارے، جتنے لمحات گزارے، جو وہ دن گزرے ہیں نا میرے 40 یا 50 دن، جتنے بھی وہ دن تھے، اتنے جو میں سرور میں، اللہ کی محبت میں، اور جس خوشی میں، جس سکون میں نے وہ دن گزارے، جو آگ میں گزارے، اتنے پرسکون دن پھر میں نے کبھی نہیں گزارے۔ وہ میرے سب سے خوشی کے لمحات تھے۔ پتا کیا چلا، ابراہیم کا رونگٹا بھی نہ جلا سکی وہ آگ۔ جب لوگوں کو لگا کہ کئی دن ہو گئے، جب ابراہیم علیہ السلام کو وہ آگ بجھ گئی، اس آگ سے نکالا گیا تو دیکھا گیا کہ رسیاں تو جل گئی جس رسی سے باندھا گیا تھا، پر ابراہیم علیہ السلام کا بال تک نہ جل پایا۔ جب سلامتی کے ساتھ آئے نا تو جو ان کے والد یا چچا تھے، انہوں نے انہیں دیکھ کر کہا کتنا اچھا رب ہے تیرا ابراہیم، کہ آگ کو حکم کیا دیا کہ اس نے تیری رسیاں تو جلا دی پر تیرا ایک بال بھی نہ جل سکا، آگ نے تیری حفاظت کر دی۔ سبحان اللہ! دیکھو اپنے رب کو پہچانو، یہ آگ کو باغ بنا دیتا ہے، یہ رب ہمارا ہے۔ یہ ایمان جب ہم اللہ پہ لے آتے ہیں، جب ہم اللہ سے دوستی کرتے ہیں تو وہ رب ہے جو، جب ابراہیم علیہ السلام آگ سے باہر آئے نا، اس وقت بھی جبریل علیہ السلام ان کا پسینہ پوچھ رہے تھے۔ سبحان اللہ! اتنے بڑے فرشتے کو جو جسامت میں اتنا بڑا ہے کہ اگر پر کھول دے تو ایک پر مشرق سے مغرب تک پھیل جائے، ان کے 600 پر ہے جبرائیل علیہ السلام کے۔ جب وہ نظر آتے تھے نبیوں کو تو آسمان سے لے کے زمین تک ان کی نگاہ میں پھیلے ہوئے ہیں جبرائیل علیہ السلام۔ اتنا بڑا فرشتہ، ایک نبی، اللہ کے پیارے دوست کا پسینہ پوچھنے کے لیے اللہ نے لگا دیا۔ جب وہ سلامتی کے ساتھ باہر آئے تو اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ جب دنیا ہمیں مخالف نظر آئے، جب حالات ہمارے مخالف نظر آئے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس تسبیح کو ہتھیار بنا لو۔ یہ وہ تسبیح ہے جو زمانے نے لگائی ہوئی آگ کو آپ کے لیے باغ بنا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے محافظ فرشتے آپ کے لیے رواں دواں ہونے والے ہیں، کیونکہ اللہ رب العزت تو وہی ہے، قادر مطلق،
जिसने आग को बनाया, और वो आग को अल्लाह चाहता तो वो आग को पानी बना सकता था, पर ज़माने को दिखा दिया कि भले ही ये जलाने वाली आग है, लेकिन मैं अगर हुक्म दूँ तो वो मेरे दोस्त के लिए हिफ़ाज़त वाली बन सकती है। मेरे दोस्त को, मेरे खलील को ऐसी खुशी कभी ज़िंदगी में ऐसा सुकून नहीं मिल सका जो आग में उन्होंने महसूस किया। यानी सुकून तो था ही, क्योंकि वो दोस्त थे, अल्लाह के पैगंबर थे, लेकिन उन्होंने सबसे ज़्यादा सुरूर और खुशी उस आग में महसूस की। तो हमें भी अल्लाह ताला से ऐसी दोस्ती करनी चाहिए ना। अल्लाह से दोस्ती करो, अल्लाह से मोहब्बत करो, अपने रिश्ते को मजबूत बनाओ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखो कि कैसे जब उनको रस्सी से बांध के आंख में फेंका जाने लगा, आसमान पे कयामत बर्पा हो गई ना, यानी कोहराम बर्पा हो गया कि अल्लाह हम खलील की मदद करना चाहते हैं। और खलील ने क्या कहा जानते हैं उस वक़्त कि अल्लाह, तू आसमान पर तने तन्हा माबूद है और ज़मीन पर इबादत करने वाला मैं भी इस वक़्त अकेला हूँ। अल्लाह, मैं तुझसे मदद चाहता हूँ, तू वहदहू तू ला शरीक है। तो ये कितना बड़ा वाक़या है कि अगर हम अपने रब की ताकत को जानेंगे ना, कि और उसमें एक बात ये भी समझ में आती है कि जब आग जलाया जाने लगा, तो सारे जो जानवर थे, वो आग को बुझाने की कोशिश में लगे थे। लेकिन एक छिपकली ऐसी थी, जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आग को भड़काने के लिए फूँक मारती थी। तो फूँक मारने से आग तो बढ़ी बढ़ी नहीं, वो तो अल्लाह ने उनके लिए सलामती वाली कर दी, पर छिपकली की बेवफ़ाई ज़ाहिर हो गई। क़यामत तक के लिए ये हुक्म हुआ कि जहाँ कहीं छिपकली पाओ, उसे मार दो, उसे कत्ल कर दो। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कमरे में एक नेज़ा देखा गया, पूछा गया ये नेज़ा किस लिए है? तो फरमाया, हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हुक्म दिया है कि छिपकली कहीं पाओ, उसे मार दो, क्योंकि इसने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग को भड़क इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग को भड़काने की कोशिश की थी। अल्लाह अकबर! तो जब कहीं अल्लाह की नाफरमानी हो रही है, अल्लाह का हुक्म तोड़ा जा रहा है, हम भले ही वहाँ एक कदम चल के क्यों ना जाएँ, हम भले ही उसमें थोड़े से शामिल क्यों ना हो जाएँ, लेकिन अल्लाह ताला उसका भी हिसाब रखता है। लेकिन अगर ये होता है कि अल्लाह के से हम मोहब्बत करते हैं, ज़र्रा बराबर भी अगर वो दिल में हो, तो ज़माना हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इसलिए अल्लाह ताला से सच्ची मोहब्बत करो। इससे, ये वाक़ये से ये पता चलता है कि देखो, जब हमारे ऊपर कोई मुसीबत आती है ना, तो हम दर-दर फिरते हुए सोचते हैं, क्या करना चाहिए? यहाँ घूम, वहाँ घूम, इससे तज़किरा, उससे तज़किरा। लेकिन अगर हम एक चीज़ जान जाएँ कि अल्लाह से दुआ करने वाले बन जाएँ, उस ताकतवर रब से माँगने वाले बन जाए ना, तो वो ऐसी आग को हमारे लिए बाग बनाने पे कादिर है। क्योंकि हमारा रब वो रब है, ए परेशान हालों, ए बीमारियों से थकने वालों, ए गुनाह कर कर के जब हम अल्लाह के यानी हुजूर हाजिर होते हैं, तो महसूस करते हैं कि हम गुनाह कर कर के थक गए हैं। तो ऐसे थके हुए लोगों के लिए ये जो वाकया है, ये बताता है कि हमारा रब वो ताकतवर रब है। अगर हमने अपने रब से दोस्ती कर ली, तो मजाल नहीं कोई समंदर हमें डुबा सके, क्योंकि वही समंदर था जो मूसा अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला ने फाड़ दिया था। ये वही छुरी थी जो लोगों को तो काटती हुई नज़र आती है, लेकिन इस्माइल अलैहिस्सलाम के गले पे चलाने की कोशिश भी की गई, तो उनका एक रोंगटा ना काट सकी। जब मछली के पेट में कोई चीज़ जाती है, तो उसे हज़म करता हुआ पाया जाता है, लेकिन यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में अल्लाह ने हिफ़ाज़त फ़रमाई। ये अल्लाह की बनाई हुई ऐसी तख़लीक़ है कि तूफ़ान कश्तियों को डुबोता हुआ नज़र आता है, लेकिन नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के ऐसे पैगंबर, ऐसे दोस्त थे कि कश्ती की हिफाजत तूफान करता हुआ भी नजर आने लगा। ये अल्लाह का हुक्म था। तो जब अल्लाह से मोहब्बत हो जाती है, अल्लाह से दोस्ती हो जाती है, तो फिर अल्लाह ताला अपने बंदे की ऐसी हिफाजत करता है कि ज़माने की जलाई हुई आग को भी वो बाग बनाने पे कादिर है। आज हम ऐसी बंदगी लाए तो सही, आज हम अपने गुनाहों को अल्लाह के हुज़ूर, अल्लाह के से हया करते हुए छोड़े तो सही। आज
कोई दुश्मन तंग कर रहा हो किसी को, या कोई किसी के खिलाफ साजिशें और चालें चल रहा हो, या कोई हुक्मरान हमें तंग कर रहा हो, आ जाओ सब उस ताकतवर रब की बारगाह में। ऐसे दुआओं के लिए हाथ फैला दो। इस वजीफे को आज से हथियार बना लो कि जब कभी खुद को कमजोर महसूस करने लगो और सामने वाला ताकतवर महसूस हो, तो बिला झिझक इस वजीफे को करना शुरू कर दो। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 500 बार, 1000 बार, 100 बार। अगर उतना ना पढ़ सको तो दिल से 10 बार, 3 बार, 2 बार ही पढ़ लो, चाहे जितनी बार पढ़ लो। आपकी ज़िंदगी इस वज़ीफ़े को करने के पहले और इस वज़ीफ़े को करने के बाद में आपको खुद ब खुद बदलती हुई नज़र आएँगी। दुश्मनों को अल्लाह ताला खुद ब खुद अल्लाह ताला मगलूब व ज़ेर कर देगा, क्योंकि ये वज़ीफ़ा है ही ऐसा कि अल्लाह हमने तुझे अपना वकील बना लिया। जब हम किसी को वकील बना लेते हैं तो आगे की सारी कार्रवाई वकील करता है। तो फिर यहाँ देखो ये वकील कैसा है कि जलाने वाली आग को दोस्त बना दिया, साथी बना दिया, हिफ़ाज़त वाला बना दिया कि उन्होंने उससे ज़्यादा सुकून और खुशी कभी महसूस नहीं की थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। तो फिर ऐसे रब से दोस्ती कर लो जो मछली के पेट में हिफाज़त करता है, जो छुरी के नीचे गला हो लेकिन गले को कटने से हिफाज़त कर सकता है, जो तूफ़ानों में नूह की कश्ती को तैरा सकता है। तो फिर अल्लाह ताला हमारी हिफाज़त क्यों नहीं करेंगे? अल्लाह ताला ने हमें ये वाक़ये बताए ही इसलिए है कि ऐ मेरे बंदो, ऐ कमज़ोर बंदो, ऐ मिट्टी के बने हुए लोगो, है ना? हम मिट्टी से बने हुए हैं। आओ मुझसे दोस्ती कर लो, मेरी बंदगी कर लो, मुझ पे ईमान लेकर आओ। फिर देखो ये सारा ज़माना मिलकर भी तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इसलिए इस तस्बीह को आज मेरी तरफ से एक हदिया समझ के ले लो। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, ये वो ताकतवर तस्बीह है कि जब रस्सी से बंधे हुए इब्राहीम जिब्राईल अलैहिस्सलाम की भी मदद नहीं लेते, बारिश के फरिश्ते और हवाओं के फरिश्तों से भी मदद नहीं लेते, बस ये पढ़ते हुए आग में निकल जाते हैं और आग उनकी हिफाजत करते हुए नजर आती है। सुबहान अल्लाह। तो आइए अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें भी ईमानी क़ुव्वत और ईमानी लज़्ज़त अता फ़रमाए और इस ज़माने से, हमारे दुश्मनों से, हर तरह की बीमारियों से और शैतान और नफ्स के खिलाफ भी हमारी ऐसी हिफाज़त फ़रमाए जिस तरह अल्लाह ताला ने नमरूद ने जलाई हुई आग में इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हिफाज़त फ़रमाई। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।